बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं शाहिद सकलैन हूँ। आप मुझे मेरे यूट्यूब चैनल, फेसबुक पेज पे देख रहे हैं। आज 21 अप्रैल है, इतवार का दिन है। बहुत ही अफसोसनाक वाक़या कराची डिफेंस फेज़ 5 जांबाज में जो है वो पेश आया है। ये दिन का वाक़या है आज, और इसमें जो है 2 बहनों का अकलौता भाई था, नौजवान था, 2 बच्चों का बाप था। उसको बड़ी बेदर्दी से उसके घर के सामने, बंगले के सामने जब वो आया, उसने गाड़ी लगाई तो गाड़ी से उतार के बड़ी बेदर्दी से जो है, उसका दोस्त भी साथ मौजूद था, 15 गोलियां मारी गईं उसके जिस्म के मुख्तलिफ हिस्सों के ऊपर, और उसे कत्ल कर दिया गया। कत्ल करने वाला फरार हो गया। लेकिन अफसोसनाक अमर ये है कि ये कत्ल करने वाला कोई और नहीं था, बल्कि उसका क्लोज फ्रेंड था, अच्छा दोस्त था। और मुझे ये भी पता चला है कि शायद ये उसका रिलेटिव भी था, कहीं दूर का रिश्तेदार भी था। ये वाकया कैसे पेश आया आज दिन में, ये मामला इनका आपस में कैसे खराब हुआ, जो साथ एनी शायद दोस्त था जिसने ये सारा वाकया देखा, जो इसके साथ गाड़ी में मौजूद था, वो क्या कहता है, और साथ में जो इनके घर में मौलाना साहब दीनी तालीम देते थे, उनका भी बयान सामने आ गया है। उन्होंने भी बताया कि ये वाकया कैसे पेश आया, क्या सूरत हाल है। और इसके हवाले से आज की इस वीडियो में आपको अपडेट करेंगे। तो आपसे दरखास्त है कि अगर आपने अब तक मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, फेसबुक पेज को लाइक करें, वीडियोस को लाइक और शेयर किया करें। अपना फीडबैक जो है वो कमेंट्स की सूरत में, सोशल मीडिया मैसेजेस की सूरत में ज़रूर दिया करें। बहरहाल जी, वाकये की तरफ आते हैं। जैसे मैं आपको पहले अर्ज कर चुका हूँ, ये कोई 4 दोस्त, मैं आपको दोस्तों के नाम भी बता देता हूँ, कि ये लोग बैठे हुए थे सी व्यू के करीब एक अपार्टमेंट में। अब ये पहले दोस्त बैठे हुए थे, ऊपर से जो है एक और दोस्त आया। अब ये जो 45 साला लड़का जो कत्ल हुआ है शख्स, इसका नाम हुमायूं वल्द अली मोहम्मद दाऊद है। और ये जो है अपने दोस्तों के साथ सी व्यू में एक अपार्टमेंट में बैठा हुआ था। ऊपर से फहद खान नामी इनका एक दोस्त है जो आया, और वो आया और इनका आपस में जो है, हुमायूं का और फहद का आपस में पहले से शायद कोई मामला चल रहा होगा, लेकिन वहां पे दोस्तों के दरमियान ही इनका आपस में तल्ख कलामी हुई और झगड़ा हुआ। और झगड़ा इतना हुआ, बताया जा रहा है, ये इसके जो 7 दोस्त हैं वो ये बताते हैं कि इनकी नौबत हाथापाई तक आ गई। इनके हाथापाई होने लगी तो जो बाकी दोस्त बैठे हुए थे, उन्होंने ज़ाहिर बात है बीच बचाव करवाया, और उसके बाद जो है वहां से ये जो है रवाना हो गए। मतलब ये वहां से निकले अपने घर में आने के लिए। और हुआ कुछ यूं, क्योंकि इसका जो एनी शायद दोस्त है वो ये बताता है कि जब हम लोग अपार्टमेंट से निकले, हम गाड़ी में बैठने लगे थे, हुमायूं और ये जो इसका साथ दोस्त है हिमाम नामी, वो कहता है हम लोग जब बैठने लगे तो पीछे से जो है फहद आया, और फहद ने जो है वो गाड़ी हमारी के ऊपर फायरिंग की। हिमाम जावेद नामी इसका दोस्त है, वो ये बताता है कि जी हम गाड़ी में बैठे कि अचानक फहद ने आकर फायरिंग कर दी। फहद की फायरिंग से मैं और हुमायूं जख्मी हो गए। अब ये गाड़ी में बैठ गए लेकिन जख्मी हो गए, लेकिन जख्मी होने के बावजूद हम घर की तरफ रवाना हो गए। वो लड़का ये बताता है कि हम गाड़ी में थे, अचानक दूसरी गाड़ी ने सामने से आके हिट किया, और जो है हिट किया तो जब हमने देखा तो वो फहद था। वो कहते हैं कि पिछली हमारी गाड़ी की, इनके पास वीगो डाला था, तो वो कहते हैं कि हमारे वीगो डाले पे पीछे से जो है वो 9mm पिस्टल और रिपीटर से जो है वो फायरिंग भी की गई, जो पे डाले की मैंने फोटो भी लगाई है, थंबनेल के ऊपर आप देख सकते हैं। पीछे से वो बिल्कुल ऐसे ना गोलियों की बुछाड़ हुई है उसके ऊपर, बहुत ज्यादा उसके ऊपर बुलेट फायर हुए हुए हैं। वो कहते हैं कि जी जब हम घर के करीब पहुंचे, हमने आके जो हुमायूं का घर है, जो कि बंगला नंबर वगैरह भी मैं आपको बता देता हूँ। वो कहते हैं कि जब हम वहां पे पहुंचे तो वहां पे पीछे से ये शख्स आ गया, जो फहद था। वो पीछे से आया, और पीछे से आकर उसने जो है गेट के सामने जो गाड़ी खड़ी थी उस पे आके जो है वो बाकायदा तौर पे फायरिंग की, 9mm पे पिस्टल और फायरिंग और रिपीटर से फायरिंग की। और उसके बाद वो कहता है कि जी उसने जब ये सारा कुछ किया तो उसने बाकायदा तौर पे जो है उतारा आके हुमायूं को गाड़ी से उतार के उसने बाकायदा तौर पे उसको अच्छी खासी गोलियां मारी, और तब तक वो गोलियां मारता रहा जब तक उसे यकीन नहीं हो गया कि उसका दोस्त हुमायूं जो है वो फौत हो गया है, उसकी डेथ हो गई है। और उसके बाद जो है ये फहद नामी शख्स फायरिंग करके निकल गया। पुलिस वालों ने वहां से तकरीबन 15 के करीब, बताया जा रहा है कि जी वो जो खाली खोल होते हैं, बुलेट के जो खोल होते हैं, वो वहां से इकट्ठे किए हैं। अब ये जो सारा मामला है, इसका जो मकतूल है उसके जो है हवाले से, जो उनकी घर में दीनी तालीम देने वाली जो तालीम देने वाले मौलाना के बेटे मौलाना यूनुस थे, उन्होंने बताया कि मकतूल फहद जो है वो 2 बच्चों का बाप था।
اور بیٹا 10 سال کا جبکہ بیٹی چھوٹی ہے۔ مقتول 2 بہنوں کا اکلوتا بھائی تھا۔ مقتول کے ویسے تو متعدد کاروبار ہیں، تاہم اس کا صدر اکبر مارکیٹ میں موٹر سائیکل کا شو روم بھی ہے۔ قاتل کے بارے میں انہوں نے بتایا کہ فہد جو ہے وہ ہمایوں کا خالہ زاد بھائی ہے، جس نے فائرنگ کی ہے، جس نے مارا ہے، وہ دوست بھی ہے اور خالہ زاد بھائی بھی ہے۔ اب اس میں جو ہے جو لڑکا ساتھ تھا امام جاوید، وہ یہ بتاتا ہے کہ جی جب یہ سارا معاملہ ہو گیا تو اس کے بعد ہم جو ہے ادھر کلفٹن میں ہی جو ہے لے گئے اس کو، ہمایوں کو اٹھا کر ایک ہاسپٹل میں، لیکن انفارچونیٹلی اس کی ڈیتھ ہو چکی تھی۔ اور اس کے بعد جو ہے وہ کہتا ہے کہ جی پھر اس کے بعد اس کو جناح ہسپتال لے جایا گیا، جہاں پہ اس کی باڈی موجود ہے، اور یہ جو لڑکا زخمی تھا اس کو بھی وہاں پہ ٹریٹمنٹ دیا گیا، پولیس بھی وہاں پہ پہنچ گئی۔ پولیس اس معاملے کو جو ہے وہ اب اس کے وہاں پہ فرنزک والے ہیں، انہوں نے وہاں سے شواہد اکٹھے کیے، گولیوں کو خول اکٹھے کیے۔ پولیس یہ کہتی ہے کہ جی ہم کوشش کر رہے ہیں کہ جو ملزم ہے اس کی گرفتاری کے لیے، اور اس کے لیے بھی وہ چھاپے مار رہے ہیں، اور کہتے ہیں کہ جی جناح اسپتال میں جو ہے لاش بھی ہے اور ساتھ میں زخمی بھی جو ہے وہ ہے۔ اب بتایا یہ جا رہا ہے کہ مقتول کو جو ہے وہ ذاتی رنجش کے باعث اس کے دوست فہد خان عرف فدی، اس کا نام ہے، فدی کہتے ہیں یا فدی کہتے ہیں، جو بھی ہے، اس نے جو ہے وہ گھر کے سامنے باقاعدہ وہ جو ہے گولیاں مار کے سر میں اور جسم کے اوپر جو ہے وہ قتل کیا۔ یہ بڑا افسوسناک واقعہ جی، یہ آج یہ پیش آیا، اور دوستوں کا، جو دوست آپس میں بیٹھے ہوئے تھے، اور ساتھ میں یہ ہے کہ وہاں سے اٹھ کے انہوں نے فائرنگ کی، بندہ جو ہے انہوں نے مار دیا۔ یہ ساری صورتحال جو ہے وہ پیش آئی ہے۔ اب دیکھتے ہیں، اللہ پاک کرم کرے، ظاہر ہے اس واقعے کے حوالے سے مزید بھی جو ہے کیونکہ اس کا دوست جو ہے اس کی مدیت میں، جو امام جاوید یہ جو لڑکا تھا جو اس کے ساتھ موجود تھا گاڑی میں، اس کی مدیت میں جو ہے وہ باقاعدہ طور پہ مقدمہ بھی درج کر لیا گیا ہے، اور اس کی انویسٹیگیشن بھی پولیس کر لی ہے۔ اللہ پاک کرم کرے، اس حوالے سے بھی جو مزید اپڈیٹ ہوں گی، یہ بڑا افسوسناک واقعہ تھا، میں نے کہا آپ کے ساتھ شیئر کر دوں، وہ اپڈیٹس بھی اور دوسری جتنے بھی اس معاملے پہ انفارمیشن اویلیبل ہوگی انشاءاللہ وہ آپ کے ساتھ ضرور شیئر کیا کروں گا۔ آپ اپنی دعاؤں میں ہمیں یاد رکھا کریں، اللہ پاکستان کا حامی ناصر ہو، اس کے خلاف سازشیں کرنے والوں کو نیست و نابود کرے، ظالموں کو عبرت کا نشان بنائے، مظلوموں کو انصاف ملے، اور کوشش ہوتی ہے کہ جو ویڈیوز میں کرتا ہوں ان کا فالو اپ بھی کرتا ہوتا ہوں۔ میں بہت شکر گزار ہوں، اور بہت اچھا فیڈ بیک دیتے ہیں۔ میں نے ایک پچھلی میں ضرور بتانا چاہوں گا، میں نے ایک ویڈیو کی ہے جس میں نے ایئر ہوسٹس کا واقعہ بیان کیا، اس کے اوپر بہت سارے میرے ویور لکھ رہے ہیں کہ میں نے اس شخصیت کا نام نہیں بتایا جو اس کی رشتہ دار ہے، تو بھائی میں بھول گیا تھا، میں نے بالکل ویڈیو کا اگر آپ اینڈ دیکھیں تو اس کے اینڈ پہ بتا دیا ہے کہ جی اس کے جو رشتہ دار ہے اس خاتون کا نام جو ہے وہ ٹینا ثانی ہے، یہ جو سنگر ہے اس کی غالباً بھتیجی ہے، لیکن کسی کا رشتہ دار ہونا وہ ایک الگ میٹر ہوتا ہے۔ تو یہ سارا معاملہ ہے، دیکھتے ہیں انشاءاللہ اس کے اوپر جو ہے جو بھی آگے ڈیولپمنٹس آتی ہیں وہ آپ کے ساتھ ضرور شیئر کیا کریں گے۔ اپنی دعا میں یاد رکھیں۔ آخر میں یہی کہوں گا کہ اگر کوئی آپ کی کال نہیں لے رہا تو اس کا مقصد ہے وہ کہیں مصروف ہوگا۔ میرے دوست ایک ہیں، وہ مسلسل مجھے کالیں کر رہے ہیں، اور میں، آپ نے دیکھا ہوگا، کال کاٹ رہا ہوں بار بار، تو اگر کوئی کال نہ اٹھائے تو اس کا یہ مقصد ہے، تو آپ کو کال بیک ضرور کر لیں گے۔ اجازت دیں، انشاءاللہ اگلی ویڈیو ملاقات ہوگی۔ اللہ پاکستان کا حامی ناصر، اس کے خلاف سازشیں کرنے والوں کو نیست و نابود کرے، ظالموں کی عبرت کا نشان بنے، مظلوموں کو انصاف ملے۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے مجھے اجازت دیں۔ پاکستان زندہ باد، اللہ حافظ۔